अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स एंड वेलकम टू पुर इसरा टीवी। नाजरीन मोहतरम, कितना प्यारा है पाकिस्तान। नाजरीन, क्या आप जानते हैं कि दुनिया के नक्शे पर उभरने वाले इस मुल्क की दुनिया में कंट्रीब्यूशन क्या है। पाकिस्तान ने कायम होने के बाद मुख्तसर अरसे में जितनी तरक्की की, इसकी मिसाल कहीं नहीं मिलती। कुछ अल्लाह की रहमत है जिसने कुदरती तौर पर हमें खित्ते में ऐसा जुग्राफियाई मकाम अता किया है कि हमसे नजरें चुराने वाले ममालिक भी आखिर में हमारी ही मदद मांगते हैं। नाजरीन, वो अपनी जिम्मेदारियां हम पर डालकर अपना रास्ता बदलने की कोशिश भी करते हैं। क़याम के बाद हमने कई सनती और ज़री शोबों में लाजवाल तरक्की की। मैदान सियासत में भी ऐसे काम किए जो दुनिया के लिए एक मिसाल और रहनुमा असूल है, जिनका जिक्र आलमी अदारे भी ज़रूर करते हैं। आज हम आपको इस प्यारे मुल्क की बहुत सी खूबियों में से 10 खूबियों से रोशनास कराते हैं। एक गैर मुल्की जरीदे ने पाकिस्तान की 10 खूबियों पर एक मजमून लिखा है। इसी को मद्देनजर रखते हुए हम दुनिया में मानी जाने वाली 10 बातों का जिक्र करते हैं। नंबर 1, लफ्ज़ पाकिस्तान की खासियत। जरीदे न्यूज़ ऑफ द वर्ल्ड ने पाकिस्तान के लफ्ज़ को खास अहमियत देते हुए कहा है कि दुनिया में किसी मुल्क का नाम 2 जुबानों से मिलकर नहीं बना। लफ्ज़ पाकिस्तान का आधा हिस्सा यानी पाक फारसी ज़ुबान में मुक़द्दस के लिए मुस्तमल है, जबकि अस्तान मकामी ज़ुबान में इस्तेमाल होने वाले लफ्ज़ अस्ताहान यानी रहने की जगह से लिया गया है। पाकिस्तान मुक़द्दस लोगों का घर कहलाया। गैर मुल्की जरीदे ने इस अहमियत और हैसियत को कबूल किया। हमें भी चाहिए कि अपने इस मुकाम के मुताबिक काम करें। नंबर 2, फुटबॉल का घर। नाज़रीन, अगर आप फुटबॉल के शौकीन हैं तो ये भी बात जानती होंगे कि फ़ुटबॉल दुनिया में सबसे ज़्यादा खेले जाने वाला खेल है। 200 ममालिक में 2.5 करोड़ खिलाड़ी फ़ुटबॉल के मैचों में हिस्सा लेते हैं। दुनिया में सबसे ज़्यादा खेले जाने वाले इस खेल के लिए 40% फुटबॉल पाकिस्तानी शहर सियालकोट में मनाए जाते हैं। आलमी तजारत में बाकी किसी भी मुल्क से ज़्यादा हिस्सा हमारे इस छोटे से शहर का है, जहां आप जदीद तरीन अंदाज में बगैर सलाई के गेंदें भी बनाई जा रही हैं। जदीद टेक्नोलॉजी में यही शहर ही क़यादत कर रहा है। नंबर 3, दुनिया का सबसे बड़ा निज़ाम आबपाशी। नाज़रीन, अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक दुनिया का सबसे बड़ा इंसान का तैयार करदा निज़ाम आबपाशी पाकिस्तान में ही कायम है, और ये हमारी अपनी मेहनत का नतीजा है। इंडस बेसिन इरिगेशन सिस्टम 3 बड़े डैम्स, 8 छोटे डैम्स, 19 बैराजों, 12 इंटरलिंक नहरों और 45 कनाल कमांड्स एरिया पर मुश्तमिल है। नाजरीन, 7 लाख ट्यूब वेल्स इसके अलावा हैं। इस नहरी निज़ाम की मदद से दरियाए सिंध के पानी में से 104 MAF अपनी रुख का मोड़ दिया गया। तहम बार बार तरामीम के बाद पंजाब को मुहैया होने वाले पानी की मकदार काफ़ी कम हो गई। पंजाब के 3 दरिया इंडिया को देने के बाद नए निज़ाम आबपाशी की ज़रूरत थी। इंसान ने ज़हनी और तख्लीकी सलाहियतों का मुज़ाहरा करते हुए पानी की फराहमी का 3 दरियाओं के मुतबादिल निज़ाम कायम किया। आज इस निज़ाम की कीमत $300 अरब है। नंबर 4, दुनिया की सबसे ऊंची सड़क। कराक्रम हाईवे दुनिया की सबसे ऊंची सड़क है। पहाड़ों का सीना चाक कर मुख्तलिफ ममालिक ने रास्ते तो बहुत बनाए होंगे, मगर 13,500 फीट की बुलंदी पर यह सबसे ज़्यादा ऊंचाई है। 1300 किलोमीटर लंबी सड़क बनाने का एजाज़ हमारे सिवा किसी को हासिल नहीं हुआ। पाकिस्तान ही वो मुल्क है जिसने जानों की कुर्बानियाँ देकर इतनी बुलंदी पर चीन को मिलाने वाली सबसे ऊंची सड़क बनाई। पाक चीन दोस्ती का एक नादरे नमूना होने के बायस इसे शाहर दोस्ती भी कहते हैं। कराक्रम हाईवे का आगाज सरकारी तौर पर रावलपिंडी से होता है, जबकि बुलंद तरीन मकाम गिलगित में वाक़ई है। वादी हुंजा में कई मकामात पर दिलों की धड़कन तेज हो जाती है, कहीं कहीं रुकती हुई महसूस होती है। पहाड़ों के सीने पर बीचों बीच बल खाती कराक्रम हाईवे का सफ़र बड़ा ही नाकाबिले फरामोश और दिलकश होता है। नंबर 5, दुनिया के बुलंद पहाड़। नाज़रीन, दुनिया के बुलंद तरीन पहाड़ों में से कुछ पाकिस्तान में भी ज़मीन पर सीना ताने खड़े हैं। दुनिया की दूसरी सबसे ऊंची चोटी के कई नाम हैं। मकामी बशीने इसे डेवसांग या चोगोरी भी कहते हैं।
زیادہ تر لوگ اسے K2 کہہ کر ہی کام چلاتے ہیں۔ نمبر 6 اہم عالمی ثقافتی ورثے۔ پاکستان 6 عالمی سطح کے ثقافتی ورثوں کا بھی امین ہے۔ ہم امانت دار ہیں اور اہم ان کی حفاظت کر رہے ہیں۔ ان میں منجو دھڑو تخت بائی میں بدھ مات کی آثار، شہر بلوال لاہور، قلعہ شالیمار گارڈن، قلعہ روہتاس مکلی اور ٹیکسلا کے آثار۔ وادی سندھ دنیا کی 3 قدیم ترین تہذیبوں کا گھر ہے۔ یہ تہذیب کم و بیش 3 صدی قبل از مسیح پرانی ہے۔ آثار کی تحقیق سے ہمیں یہ سمجھنے میں مدد ملتی ہے کہ میٹروپولس تہذیب کا آغاز لگ بھگ 150 سے 250 برس قبل المسیح میں ہو گیا تھا۔ کراچی 510 کلومیٹر شمال مشرق میں اور لڑکھانہ سے 28 کلومیٹر کے فاصلے پر قدیم عالمی تہذیب کا سب سے اہم مرکز واقع ہے۔ نمبر 7 مکلی کا شہر خومشاں۔ مکلی کے شہر خومشاں کو بھی عالمی حیثیت حاصل ہے۔ ٹھٹھا شہر سے 6 کلومیٹر کے فاصلے پر 10 مربع میل میں کم و بیش 5 لاکھ قبریں ہوں گی، جن میں صوفیوں، حکمرانوں اور امراء کی آخری آرام گاہیں بھی شامل ہیں۔ مکلی کے نام کے بارے میں کئی روایات بیان کی جاتی ہیں۔ ایک روایت حضرت شیخ حماد جمالی سے منسوب ہے۔ صوفیہ کا مسکن ہونے کے ناطے شیخ حماد نے اسے مکلی یعنی منی مکہ کا نام دے دیا تھا، جو اب تک مستعمل ہے۔ ناظرین، نمبر 8 اسلامی ممالک میں پہلی خاتون وزیر اعظم۔ بے نظیر بھٹو کو عالمی طور پر خصوصیت بھی حاصل تھی کہ وہ کسی بھی اسلامی ملک کی پہلی خاتون وزیر اعظم تھی۔ کئی جمہوری ممالک بھی کسی خاتون کو سربراہ حکومت نہیں چن سکے، جن میں امریکہ بھی شامل ہے۔ امریکہ میں صدارت کی دوڑ میں ہیلری کلنٹن آخری وقت میں مرد کے سامنے ہار کی۔ ان کی شکست میں عورت ہونا بھی شامل تھا۔ ہمارے یہاں ایک عورت کو 2 مرتبہ وزیر اعظم بننے کا موقع دیا گیا۔ یہ بہت ہی جمہوری ممالک میں بھی ایک الگ کی بات ہے۔ نمبر 9 پاکستانی بل گیٹس۔ بل گیٹس کے پاس دولت بے شمار ہے جس کا کوئی حساب نہیں، لیکن کمپیوٹر میں مہارت کا دوسرا نام الوی برادرز ہے۔ کمپیوٹر اور بل گیٹس لازم اور مظلوم ہیں، دونوں ایک دوسرے سے الگ نہیں کیا جا سکتا، لیکن بہت کم لوگ ہی جانتے ہیں کہ بل گیٹس کو بل گیٹس بنانے میں پاکستانیوں کا بھی ہاتھ ہے۔ آپ کو 1990 کو پوری دہائی میں کریش 2K کا چرچا تو سنا ہی ہوگا۔ دنیا خائف تھی کہ صدی کے بدلتے دنیا کے سبھی کمپیوٹر کریش کر جائیں گے، کیونکہ ان میں 2000 کا لفظ کہیں بھی موجود نہیں، لہذا تمام ڈیٹا بینک ختم کا ہو جائیں گے۔ اس وقت پاکستانی ہی آگے آئے تھے جنہوں نے تمام ڈیٹا کو اپ ڈیٹ کر کے کمپیوٹروں کو کریش ہونے سے بچا لیا تھا۔ آپ سوچتی ہوں گے کہ اس میں بل گیٹس کا نام کہاں سے آ گیا۔ آپ یہ تو جانتے ہی ہیں کہ کمپیوٹر کو سب سے زیادہ نقصان ذہنی پراپرٹی کے حقوق کی خلاف ورزی نے پہنچایا۔ بڑے پیمانے پر ونڈوز چوری ہوئی۔ 2 نمبر ونڈوز سلیکون ویلی میں جاری بزنس کے لیے خطرہ بن گئی۔ اس حوالے سے حال ہی میں امریکی جریدے نیوز آف دی ورلڈ نے اپنی تازہ اشاعت میں پاکستان کو یہ کریڈٹ دیا کہ اس نے کمپیوٹر سسٹم کو بچانے والا دنیا کا پہلا وائرس برین تیار کیا، جسے پاکستانی برین بھی کہا جاتا ہے۔ نمبر 10 2 نوبل انعام یافتہ سائنسدان۔ نیوز آف دی ورلڈ کے مطابق پاکستان ایشیا کا وہ واحد ملک ہے جہاں فزکس اور سماجی شعبے میں 2 نوبل انعام یافتہ شخصیات موجود تھیں، جنہوں نے مقامی تعلیمی اداروں میں تربیت پائی۔ 1967 میں تھیوریٹیکل فزکس سے ماہر ڈاکٹر عبدالسلام نے الیکٹرونک یونیفیکشن میں انعام نوبل حاصل کیا۔ ملالہ یوسفزئی کو بچیوں کی تعلیم میں خدمات سر انجام دینے پر 2014 میں نوبل انعام سے نوازا گیا۔ یہ اعزاز بھی پاکستان کو ہی حاصل ہے کہ ملالہ یوسفزئی دنیا کی کم عمر ترین نوبل انعام یافتہ سماجی کارکن ہیں۔ ناظرین، اس کے علاوہ بھی بہت سارے ایسے حقائق ہیں جن سے پاکستان کا سر فخر سے بلند ہوتا ہے۔ ناظرین، امید کرتے ہیں آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ ہمارے یوٹیوب کے اس منفی چینل پوری اسرار ٹی وی کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود بنے گھنٹی کے بٹن کو پریس کریں۔